जैसा कि आप सब जानते हैं कि अस्टोर सुप्रीम कोर्ट तक पिछले कई सालों से अस्टोर के इज्तिमाई हुकूक के लिए जद्दोजहद कर रही है। आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मेंबर गुलाम मोहम्मद और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सूबाई सदर अमजद एडवोकेट और अपोजिशन लीडर दोनों ने मुख्तलिफ जलसों में अपनी तकारीर के दौरान जिला स्टोर के जो अवाम है, इलाका है, इसकी अपने बयानात में तहकीक की है, अर्ज़ सराई की है और अवाम के जो जज्बात और एहसासात थे इनको मजबूत किया है। आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनके जो बयानात हैं, उन्होंने जो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, उनकी मजम्मत के लिए आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनकाद किया गया है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि जिला स्टोर तो अवाम दिल्ली पर तमद्दुन का मंजर रहा है। माजी में अस्टोर गिलगित बल्तिस्तान के मंजर की हैसियत रखता रहा है और यहाँ से पूरे गिलगित बल्तिस्तान की सतह पर आला तालीम याफ्ता लीडरशिप फराहम की है। मुख्तलिफ शोबों के अंदर खा वो सियासत हो, अदालत हो, ब्यूरोक्रेसी हो या कौमी सतह की सियासत हो। जिला स्टोर के अवाम पुरअमन मुहिब के वतन महदीब मेहमान नवाज और सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे लोग हैं। अस्टोर को माजी की हर हुकूमत ने नज़रअंदाज किया और नाअहल हुक्मरान आने के बावजूद अस्तूरी कौम ने किसी की तहकीर नहीं की। आज अस्तूरी वज़ीर आला आने पर हर किसी को तकलीफ हो रही है और किसी किस्म के अल्फाज इस्तेमाल किए जा रहे हैं जो नाकाबिल बर्दाश्त है। हाँ, अगर वज़ीर आला और उसकी हुकूमत आपकी तवक्कात पर पूरे नहीं उतरती है तो आपका हुकूमत पर तनकीद आपका हक है, न कि पूरी अस्तूरी कौम को टारगेट करें। अगर वज़ीर आला अस्तूरी है इस बुनियाद पर जलगाह की जाती है तो फिर अस्तूरी कौम वज़ीर आला के शाना बशाना खड़ी है। आप लोग फिर हमसे कोई अच्छे का तवक्का न रखें। हम गिलगित बल्तिस्तान में बसने वाले 25 लाख अवाम को मुश्तरका मफादात और नुकसानात की बुनियाद पर एक कौम समझते हैं और गिलगित बल्तिस्तान 73 सालों से बुनियादी इंसानी हुकूक से महरूम है। हसास इलाका है। ऐसे में किसी तरह की इलाका परस्ती, नस्ल परस्ती, इंसानियत और फितवारियत की बुनियाद पर तकसीम करने का तासबाना बयानात का मुतामिल नहीं हो सकता और हम मुतालबा करते हैं कि दोनों मेंबरान अपने बयानात को वापस लें और पूरी अस्तूरी कौम से मदद करें। आज की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस किसी भी इलाका, कौम, माशरा या कम्युनिटी के खिलाफ नहीं, बल्कि दोनों मेंबरान असम्बली के बयानात की मदद करते हैं। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस की वसातत से ये मुतालबा पेश करते हैं कि शोर सनत पूरे गिलगित बल्तिस्तान की तामीर व तरक्की के लिए एक अहम नागुज़र प्रोजेक्ट है। इसकी तामीर पर काम तेज किया जाए जिससे गिलगित बल्तिस्तान में सियाहत, माशियत के जरिए गुर्बत और जहालत का खात्मा किया जा सकता है। अस्टोर वैली रोड तामीर न होने से इलाका पूरी तरह मुतासिर हो रहा है, इस पर पूरी तवज्जो दी जाए। अस्टोर में बिजली का बहरान है। यहाँ बिजली का कोई एक भी मेगा प्रोजेक्ट नहीं किया गया। हर दफ़ा अस्टोर को महरूम रखा जाता रहा है। आज यहाँ का वज़ीर आला होने के बावजूद अस्टोर महरूमियों के अंधेरों में फंसा हुआ है। जिला अस्टोर में कराची इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी का क़याम अमल में लाया जाए। हिमायत में ये फोरम जमा नहीं है। शिक्षा की हिमायत में ये अस्टोरियों की अपनी साथी जिस सनात को सुबरदाश्त करने की कोशिश की है, क्या कुछ कह कर अभी कह रहे हैं हमने इसलिए नहीं कहा था, उसलिए नहीं कहा था। जिस तरीके से बात आप लोगों के मुहतरम अरकान की ज़बान से निकली है, गलती में निकली है, बिना दानिस्ता निकली है, हम लोगों ने इसको सिरे लिया है। मेरी आपसे मोदबाना गुजारिश इस आज के प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से अपने अल्फाज को जिससे लोगों की दिल आज़ारी हुई, कहा कि किसी एक शख्स की दिल आज़ारी करना, शेख साहब कह रहे थे, कहते रह गए, किसी एक शख्स की दिल आज़ारी करने से खाना काबा को ढाना, कहा कि खाना काबा को ढाना कम है, किसी शख्स की दिल आज़ारी करना ज़्यादा है। अब लोग समझते हैं कि उनकी दिल आज़ारी हो गई है, हो चुकी है। इनको अपने अल्फाज खूबसूरत तरीके से, जिस तरीके से इन्होंने कहा है,
واپس لینا چاہیے۔ یہاں ایک بات جو میں کہنا چاہتا ہوں اپنے گلگت کے سارے بھائیوں سے اور گزر کے سارے بھائیوں سے، بلکہ گزر کے سارے بھائیوں کا میں خصوصی طور پر شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ انہوں نے غلام احمد کو جس طریقے سے ان کو کہا یا ان کو سنا یا ان کو یہ بولنے پر مجبور کیا کہ مجھ سے غلطی ہو گئی، واقعی کہ گزر کے جو لوگ ہیں وہ سلام کے مستحق ہیں۔ اسی طریقے سے جب ہم ڈاؤن میں جاتے ہیں کراچی میں، کوئی ہمیں استوری نہیں کہتا، کوئی ہمیں عیدگاہ والا نہیں کہتا، کوئی گدئی والا نہیں کہتا، بلکہ کہتے ہیں کہ یہ گلگتی ہے، گلگت سے ہماری شناخت ہے۔ اور اگر کوئی یہ سمجھ بیٹھا ہے کہ گلگت جو ہے میرا ہے، یہ احمقوں کی جنت میں رہتا ہے۔ گلگت بلتستان کے اصل اور صحیح وارث استوری ہیں۔ استوریوں نے آج تک گلگت بلتستان کی تعمیر میں، اس کی ترقی میں، وہاں کے امن میں ہمیشہ سے استور کو نمونے کے طور پر پیش کیا جاتا ہے، استوریوں کی طرح رہو۔ لیکن اگر کوئی آدمی یہ سمجھتا ہے استوری اس لبادے کو بس اوڑھ کر کہ جی بہت شریف ہے، تو وہ شریف آدمی کو غصہ نہیں آتا، لیکن جب غصہ آتا ہے تو پھر اس کو کوئی قابو نہیں کر سکتا۔ تو ان کو غصہ دلانے کے بجائے گلگت کے بھائیوں سے میرا ایک شکوہ بھی ہے، گلہ بھی ہے۔ جب ہم سب گلگتی ہیں، گلگت کے نام پر جانا پہچانا اور پکارا جاتا ہے، تو گلگتیوں کو بھی امجد صاحب کا محاسبہ کرنا چاہیے۔ ان کو پارٹی کی نظر سے یا کسی اور نظر سے دیکھنے کے بجائے اس نظر سے دیکھ۔ پروگرام ہمارا اتحاد چوک میں استوریوں کا جو اتحاد، جس کی بنیاد پر اس چوک کا نام رکھا تھا، اس اتحاد چوک پہ ہم نے پروگرام رکھا تھا، وہ بڑے لیول کا جلسہ رکھا تھا۔ اس میں مختلف حلقوں سے یہ سوال بھی اٹھا کہ چونکہ کورونا ہے اور کورونا میں آپ ایک ہیلتھ پروفیشنل ہونے کی حیثیت سے آپ اس طرح کے پروگرامز کیوں ترتیب دے رہے ہیں، جس سے پورے استوری قوم کے لیے نقصان کا باعث ہو سکتا ہے۔ دوسرا یہ تھا کہ آپ فرسٹ راؤنڈ میں اتنا انتہا درجے پہ نہ جائیں، یعنی عوام کو جو ہے نا پروٹیسٹ پہ نہ لے آئیں، آپ ایک پریس کانفرنس کے ذریعے ایک میسج کنوے کریں۔ اگر یہ افراد وہ اپنے الفاظ واپس لے لیتے ہیں تو اچھی بات ہے، نہ ہونے کی صورت میں پھر اگلا لاہمت طے کر کے جلسے جلوسوں کی شکل دی جا سکتی ہے۔ اس بنیاد پہ ہم نے اس جلسے کو پریس کانفرنس میں کنورٹ کر دیا۔ جی سر، دوسرا اصول یہ تھا اس میں اگر آپ میرا خیال میں یہ ریٹرن میں سارا کچھ آ چکا ہے۔ اگلا لاہمت ہمارا یہ ہوگا، اگر یہ ہمارے اسمبلی کے ممبران، معزز ممبران، ہم آج بھی ان کو معزز ممبران سمجھتے ہیں، صاحب ہمارا اگلا لاہمت جو ہوگا اس میں لامالا اس سے زیادہ شدت کا ہوگا۔ ہم مہذب ایک قوم ہے، ہم سمجھتے ہیں مہذب انداز سے ہم نے اپنا مدعا پیش کیا۔ یہ دو اسمبلی کے ممبران، جس میں ایک آپ کو پتہ ہے اپوزیشن لیڈر بھی ہے اور ایک پارٹی کا صوبائی صدر بھی ہے، اور دوسرا اسمبلی ممبر ہے جو پہلے سے کئی سالوں سے وہ ممبر چلا آ رہا ہے۔ دونوں معزز ممبران ہیں، لیکن انہوں نے جو بیان بازی کی ہے اس سے پوری استوری قوم کا جو ہے نا وہ جذبات مجروح ہوئے ہیں۔ اس حوالے سے ہم سمجھتے ہیں کہ ان کو اخلاقاً ٹھیک ہے، جذبات میں آ کے جلسے میں یا کراؤڈ میں انسان سے باتیں نکلتی ہیں، لیکن جب بعد میں ان کو احساس ہوا یا ان کو پتہ چلا کہ اس سے پوری استوری قوم کے جذبات مجروح ہوئے، تو ان کو بہتر تھا کہ فوراً ایک جواب ان کو دینا چاہیے تھا، اور جس پہ انہوں نے یہ تشریح کرنی چاہیے تھی ان کو کہ یہ ہماری طرف سے یہ ہمارا مقصد نہیں تھا، یہ ہم سے غلطی ہوئی۔ ان کو چاہیے تھا کہ استوری قوم سے معافی مانگے، جو نہیں کیا۔ اصولاً اخلاقاً یہ ہونا چاہیے تھا۔ ہم ابھی تک اگر یہ لیٹ ریئیکشن بھی ہمارا اسی بنیاد پہ ہے کہ شاید وہ اس چیز کو ریئلائز کریں اور اس کا کوئی تدارک کریں، لیکن بدقسمتی سے ایسا نہیں ہوا، لہٰذا ہمیں یہ پریس کانفرنس کرنا پڑا۔ آج کی پریس کانفرنس کی وساطت سے ہم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ آپ دونوں کی بیانات سے استوری قوم کے جذبات مجروح ہوئے ہیں، اور اس چیز کو ہم کسی صورت ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں جب تک آپ اس چیز کو کا ازالہ نہ کریں، یعنی معافی نہیں مانگتے ہیں یا
معذرت نہیں کرتے ہیں تب تک ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے، اور آئندہ کا لاحمل انشاءاللہ ہم آپس میں مل بیٹھ کے کس طرح سے رسپانس کر